चार अहम खबरें नाज़रीन जो आपके सामने रखनी हैं। और सबसे पहली खबर जो है वो दहशत गर्दी के दो वाक़यात में 3 बड़े धमाके और ऑपरेशन दहशत गर्दी के किस तरह मुकम्मल हुए और दहशत गर्द कौन था ये हम आपके सामने रखेंगे। उसके अलावा नाज़रीन खैबर पख्तूनख्वा में अमन जरगा हुआ, क्या लाहेअमल आगे होगा ये हम आपको बताएंगे। असम्बली में शिक वाइज 27वीं आईनी तरमीम मंजूर होती रही, क्या हुआ ये हम आपके सामने रखेंगे। उसके अलावा नाज़रीन असम्बली में नवाज शरीफ भी नज़र आए और खुर्शीद शाह नज़र आए। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाज़रीन सबसे पहले जो दहशत गर्दी के वाक़यात, एक कचहरी के बाहर इस्लामाबाद में जो धमाका हुआ उसका जो है मालूमात हुई है। नाज़रीन सिक्योरिटी फोर्सेस ने जो बैक वीडियो जो देखी और जो अब तक की मालूमात है तो वो बाजोड़ से वो आया था, बाजोड़ का रिहायशी था और वो सारी मालूमात हुई है। जो खुदकश हमलावर था जो इस्लामाबाद कचहरी के बाहर जो धमाका हुआ। उसके बाद नाज़रीन जो वाना का बहुत बड़ा वाक़या जिसमें जो है हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने बहुत बड़ा कारनामा और अंजाम दिया है कि तकरीबन सब स्टूडेंट जो थे वो भी उनको बाहिफाजत निकाला गया और ऑपरेशन भी मुकम्मल हुआ। ये बहुत बड़ी बात है नाज़रीन। ये गुज़श्ता रोज़ हमने आपको किस लिए नहीं बताया था कि ये नाज़रीन ऑपरेशन बड़ा लंबा जारी रहा। दहशत गर्दी का ये बहुत बड़ा सानिया ख़तरनाक तरीन अज़ाइम थे जो खाक में मिलाए गए। हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने बड़ी फुर्ती और बड़ी ज़बरदस्त अक्लमंदी और बड़ी यानी कि अपनी कारकर्दगी जो है वो दिखाई और बड़े ज़बरदस्त तरीके के साथ जो भी वहाँ स्टूडेंट थे उनको किस तरीके से बाहिफाजत निकाला और फिर उनको एक एरिए में जो है रोके रखा। और उसके बाद नाज़रीन ये हुआ कि पहले आपको डिटेल जो है आप सारी सुन चुके होंगे कि जो मेन गेट है उस पर धमाका किया गया था और उसके बाद नाज़रीन कुछ कह रहे थे 2 दहशतगर्द अंदर दाखिल हो गए हैं, कुछ कह रहे थे 3, तो ये 4 की तादाद थी जो अंदर दाखिल हुई। मगर वो जो है स्टूडेंट जहाँ रहते हैं कमरों में वहाँ तक जो है वो नहीं पहुँच सके थे और पहले स्टूडेंट को निकाला गया। हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के अदारों ने उनको निकाला बाहिफाजत। वो आप देख सकते हैं नाज़रीन, जो है वो फुटेज आपको नज़र आ रही होंगी, उनको बाहिफाजत निकाला। उसके बाद नाज़रीन ये 33 घंटे लंबा ऑपरेशन रहा। तो उसके बाद वो यकायक बाहर निकले हैं दहशतगर्द, बाहर सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग मौजूद थे तो उसमें जो है उनको फायरिंग करके जो है वो हलाक किया गया और उसमें एक दहशतगर्द ने फिर धमाका किया जोरदार, जिससे जो है वो दूसरे दहशतगर्द भी वो जो है उनके चीथड़े उड़ गए। और ये नाज़रीन इस तरह 33 घंटे में ये मुकम्मल ऑपरेशन हुआ। उसमें हमारे नाज़रीन 5 जो लोग हैं वो शहीद हुए हैं, जिसमें 3 जो हैं हमारे जवान शहीद हुए हैं। तो तकरीबन इस ऑपरेशन में 9 लोग ज़ख्मी हुए, जिसमें 2 जो थे सवीने लोग। तो बाकी तमाम अमला और तमाम स्टूडेंट जो हैं बाहिफाजत रहे। ये बहुत बड़ी बात है कि उनका जो अज़ाइम थे वो मिट्टी में खाक में मिल गए। और नाज़रीन ये जो दहशत गर्दी के दोनों वाक़यात हैं ये उसकी डिटेल थी। और उसके बाद नाज़रीन आ जाते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में अमन जरगा, पीस जरगा मुनक्कद हुआ। वहाँ जो है सहाफ़ी भी थे और उसके अलावा सियासी लीडरान तमाम मौजूद थे। और उसके अलावा नाज़रीन जो उस इलाके के सियासी लीडरान और मशरान
وہ بھی تھے، اور یہ جرگہ جو ہے یہ خیبر پختونخوا اسمبلی میں یہ ساری تقریبات منعقد ہوئی، اور باری باری سب جو ہے اسپیچز کر رہے تھے اور اپنی رائے دے رہے تھے۔ سہیل افریدی نے بھی اسپیچ کی، اور اس بار انہوں نے کوئی بڑی جو ہے جوشیلے انداز میں نہیں، بڑی نپی تلی اور بڑے بہترین انداز میں اسپیچ کی، اور انہوں نے اپنی اسپیچ میں یہی کہا ہے کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ صحافی بھی، مختلف طبقہ فکر کے لوگ، اس کے علاوہ جو سیاسی لیڈران ہیں، مختلف جماعتوں سے تعلق رکھنے والے اور عمائدین جو مشران ہیں، وہ سب اپنی آرا دیں اور ایک رائے پر متفق ہو کر آئندہ کے لیے لایا عمل اختیار کیا جائے۔ اور یہ انہوں نے اپنی اسپیچ میں کہا کہ یہ تو سب لوگ ہی چاہتے ہیں کہ خیبر پختونخوا میں امن ہونا چاہیے، دہشت گردوں کے خلاف آپریشن ہونا چاہیے، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے، مگر یہ آپریشن جو بند کمروں میں فیصلے کیے جاتے ہیں اور اس میں جو ہے عام جو اسٹیک ہولڈر ہیں، جن کی جانیں جاتی ہیں، یا جو سیاسی لیڈران ہیں، جو صحافی ہیں، جو مختلف طبقہ فکر کے لوگ، ان کو اس میں کوئی ان کی آرا نہیں لی جاتی۔ یہ جرگہ اسی لیے منعقد کیا کہ سب کی رائے لی جائے اور ایسا لایا عمل اختیار کیا جائے کہ جس سے اگر کوئی آپریشن بھی کرنا پڑے تو اس کا کیا طریقہ کار ہونا چاہیے، اور تاکہ اس میں ہمیشہ کے لیے امن قائم ہو۔ تو یہ سہیل افریدی کی جو تقریر تھی اس کا میں نے اپنے الفاظ میں لبے لباب آپ کو بتا دیا ہے کہ یہ تھا۔ اور اس کے بعد ناظرین سارا دن جو ہے یہ 11 بجے تقریباً شروع ہوا ہے اجلاس نیشنل اسمبلی کا، اور اس میں جو ہے وہ تقاریر بھی ہوئیں، اور اس کے بعد جو عمل شروع ہوا 27ویں آئینی ترمیم کا، تو وہ شک وائز جو ہے وہ منظوری دی جا رہی تھی۔ یہ گزشتہ روز بھی ہم نے آپ کو بتا دیا تھا کہ یہ منظور ہو جائے گی، اور منظوری کا عمل جاری تھا، سمجھو کہ وہ منظور ہو چکی، اور اس میں نواز شریف بھی نظر آئے اسمبلی میں، اور اس کے علاوہ جو ہے خورشید شاہ آئے، اور ناظرین 233 ووٹ جو ہیں اس میں جو حق میں جا رہے تھے، اور 4 ووٹ جو ہیں مخالفت میں دیے جا رہے تھے۔ تو یہ اس طرح کر کے یہ منظوری ہو رہی تھی جو 27ویں آئینی ترمیم ہے۔ اور ناظرین پی ٹی آئی جو ہے جو مخالفت میں تھی انہوں نے واک آؤٹ کیا۔ تو یہ ناظرین تازہ ترین اپڈیٹ تھی جو ہم نے آپ کے سامنے رکھنی تھی۔ ناظرین ہمیں دیجیے اس دعا کے ساتھ اجازت کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر مامور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔